चलो कोई गल नहीं, लफ्ज़ की कोई गल नहीं ना पढ़ाना है। जनाब तहसील बाश शमशी साहब, चलो जी। दरूद पढ़ दें सारे बुलंद आवाज़ के साथ। अल्लाह काफ़ी अहबाब तशरीफ़ फरमाएँ। सलवात पढ़ना अजीम इबादत है। सलवात एक पढ़ें और बुलंद आवाज़ के साथ। अल्लाहुम्मा दुआ है परवरदिगार आलम बानियान मजलिस की तमाम हाजात को पूरा फरमाए। इस इज़्ज़त वाले दरबार से कोई दामन खाली हाथ न जाए। मेरे मालिक जो हाथ बुलंद हैं, बादशाह हुसैन के हाथों का वास्ता मुस्तक़बिल में इस मज़लूम कौम को दहशतगर्दी के अज़ाब से महफूज फरमा। हम्द अल्लाह के लिए जो हर तरह से लायक के हम्द है। दरूद व सलाम अल्लाह के मुस्तफ़ा मुर्तज़ा मुजतबा बंदों के लिए, जिन्होंने वैश्विक इंसान को मुसलमान, मुसलमान को सलमान बनाया। जिन हस्तियों ने कंकर को देखा तो दौर बनाया, आसी को नवाजा तो हौर बनाया। दुआ कर रहा हूँ आले मोहम्मद का अल्लाह आप तमाम मोमिनीन का इस फर्श अज़ाब पे तशरीफ़ हावरी का बेहतरीन अजर अता फरमाए। बानियान का इंतज़ाम, इंसराम, मेहनत, कोशिश, कावज, खर्चा, खराजात, लंगर, नियाज, अकीदा और नीयत बारगाह एज़दी में शर्फ़ कबूलियत अता फरमाए। दुआओं की कबूलियत के लिए बुलंद आवाज़ से दरूद पढ़े मैं पाक नौकरी का आगाज़ करूँ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। तवज्जो है साहिबान के बाद शुरू कीजिए। सदा सुखी रो सदा बाद रो, सिवाय गम मज़लूम के हर गम से महफूज रो। इज़्ज़त भरी मजलिस जारी थी, मेरे बाद जारी रहेगी। हज़ार हगुना बेहतरीन पढ़ने वाले इज़्ज़त माब आली मरतबल बड़े भाईजान की हैसियत से पीर वासिफ शाह जी सरकार मेरे से पहले कमाल नौकरी कर गए। मालिक इज़्ज़तों में इजाफ़ा फरमाए। और जिन्होंने मेरे बाद पढ़ना है किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं, बिरादरम जनाब शफ़क़त हुसैन गौर साहब तशरीफ़ फरमाएँ। इनको भी ज़्यादा इंतज़ार नहीं करवाना। बिल्कुल गौर साहब हाज़िरी के तौर पे आपके सामने ओनली ऑन सबक सुनाना है और सलाम कर देना आपकी ज़हमतों को तमाम। बाबा समर शाह जी कोशिश करें, अगर आप थोड़ा आगे आगे दुआ करेंगे तो मैं मुतमिन खड़ा होकर पढ़ूँगा। 2-4 मिसरों की ओर में आपके इस माहौल का बहुत मेहरबानी कोशिश करने लगा हूँ ताकि एक माहौल बन जाए। 10 मुहर्रम 61 हिजरी करबला के मैदान में 10 लाख के सामने आ गया अली का अली बेटा अब्बास। जी मेहरबानी सही है, बहुत मेहरबानी। मुतमिन हो गए लोग, आगाज़ी गुफ्तगू है, इसी पे दुआ होगी। मैं मुतमिन खड़ा हूँ, इंशाल्लाह मुतमिन हो के मैं बानियान के हक़ में भी इंशाल्लाह दुआ करके जाऊँगा। 61 हिजरी करबला के मैदान में फिर समर शाह जी, बाबा समर शाह की बारहा ये हुक्म होता है कि ये बंद जो नज़में पढ़ते हैं अक्सर 2-4 बार इन्होंने हुक्म भी किया है, तमील नहीं कर पाया, चलो आज तमील कर देते हैं। 61 हिजरी करबला के मैदान में 10 लाख के सामने आ गया अली का अली बेटा अब्बास। नहीं ऐसे नहीं, मैं थोड़ा समझा के बाबा जी कैसर शाह जी। अरब में कानून होता था, जो भी जंग मैदान में आता, गौर साहब तईद करिएगा, उसे अपना रिज़ बताना पड़ता। मोहतरम नाज़िम गौर साहब, उसे अपना तारफ़ करवाना पड़ता था। जैन भाई दुआ करना, ये कानून होता था, जो भी जंग मैदान में आता सबसे पहले उसे अपना तारफ़ करवाना पड़ता। मैं कौन, मेरा बाप कौन, मेरा दादा कौन। बाबा जी समर शाह जी दुआ करना, कम अज़ कम उसे 3 सीढ़ियाँ बतानी पड़ती थी, उसे 3 सीढ़ियाँ बतानी पड़ती थी। मैं कौन, मेरा बाप कौन, मेरा दादा कौन, मेरा परदादा कौन। कम अज़ कम 3 सीढ़ियाँ बतानी पड़ती, रिज़ बताना पड़ता था, अपना तारफ़ करवाना पड़ता था। 10 लाख के सामने आया अली का अली बेटा अब्बास। 10 लाख की आंखों में आंखें डाल के फरमाते हैं, तुम में से तो कोई इस काबिल है नहीं कि जो ये बताए कि वो कौन है। ना हर हाथ बुलंद हो यार, हर हाथ बुलंद हो। वो बुजुर्ग, जी मेहरबानी, जी मेहरबानी, मिलके भाई गुलाम बादशाह फरमाते हैं, तुम में से तो किस काबिल है नहीं कि जो ये बता सके कि वो कौन है। आओ मुझसे सुनो, मैं बताता हूँ मैं कौन। बादशाह अब्बास अपना तारफ़ करवा रहे हैं, 10 लाख की आंखों में आंखें डाल के बादशाह अब्बास फरमाते हैं, अय्युहन्नास दिले हैदरे करार हूँ मैं। बोलियो जेड़ा बोल सकता होवे, जेड़ा कोशिश कर सकता होवे। अय्युहन्नास दिले हैदरे करार हूँ मैं,
سب میرے سامنے مجبور ہیں مختار ہوں میں، سب میرے سامنے مجبور ہے مختار ہوں میں، فرمایا سورما صف شکن غازی و جرار ہوں میں، عالم زر سے کسی فوج کا سالار ہوں میں، عالم زر سے زین بھائی تھکا میں بھی ڈاٹا کھڑا ہوں تے تیری مرضی دی گل ہے، عالم زر سے کسی فوج کا سالار ہوں میں، عالم زر سے کسی چھٹے مصرے تے سلام کرنا جناب، عالم زر سے کسی فوج کا سالار ہوں میں، بادشاہ اپنا تعارف کروا کر فرماتے اسد اللہ کا عکاس مجھے کہتے ہیں، شیر ہوں اس لیے عباس مجھے کہتے، اٹھے ہوئے ہاتھ سلامت رہے، بولتی زبان نہیں کسی کی محتاج نہ ہو، جی صدقے جاؤں، شیر ہوں اس لیے عباس، شیر ہوں اس لیے عباس مجھے کہتے ہیں، شیر ہوں اس لیے عباس مجھے کہتے ہیں، بادشاہ اپنا تعارف کروا رہے ہیں، 10 لاکھ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے، بادشاہ فرماتے ہیں آرزو ہے کوئی تو حرف دعا ہے لیکن، غور سے آپ کا شاعری سے کافی اچھا لگ رہا ہے، والد صاحب کے اللہ پاک درجات بلند فرمائے، کمال کیسے لوگ کیسے نہ گزر گئے، جناب اعلیٰ مقام ہو قبلہ غور صاحب مالک درجات بلند فرمائے، آپ کے لیے 6 مصرے پڑھنے لگوں، بادشاہ اپنا تعارف بابا سمر شاہ جی گل بابا فریاد شاہ اکثر آدھے رہے مینوں نہیں پتا کون آدھا لیکن میں بابا فریاد شاہ زبانی سنیا وہ اکثر آدھے رہے جدو گل چ زور ہوئے تو زور لان دا فائدہ ہی کوئی نہیں، لہن بالکل مطمئن ہو کے 6 میں سے سنو، بادشاہ فرماتے ہیں آرزو ہے کوئی تو حرف دعا ہے لیکن، جو بھی موتی ہے سچا ہے کھرا ہے لیکن، کنز معبود نگینوں سے بھرا ہے لیکن، کنز معبود نگینوں سے بھرا ہے لیکن، کوئی موسیٰ کوئی ہارون وفا ہے لیکن، کنز معبود نگینوں سے بھرا ہے لیکن، کوئی موسیٰ کوئی ہارون، بادشاہ اپنا تعارف کروا رہے ہیں، کوئی موسیٰ کوئی ہارون وفا ہے لیکن، بادشاہ فرماتے ہیں کل ایمان امام ازلی نے مانگا، میں اکیلا ہوں جسے رب سے علی نے مانگا، نہیں ایسے نہیں، ہاتھ ہے تو کرو چمل کے حیدری، میں اکیلا ہوں جسے رب سے علی نے مانگا، کوفی شامی سب پریشان، 9 اور 10 لاکھ سارے پریشان ہو کے کہتے ہیں عباس اتنی بڑی بات، قبلہ گور صاحب اتنی بڑی بات کہ جس نے ساری زندگی کچھ نہیں مانگا اس نے تجھے مانگا، آپ سمجھ جائیے لفظ ہی ہوتے ہیں، خطیب کے پاس وائز کے پاس لفظ ہی ہوتے ہیں، ہمارا سارا نظام ہی لفظوں پہ ہوتا ہے، سارا دار و مدار ہی لفظوں پہ ہوتا ہے، کوفی پریشان ہو کے کہتے ہیں عباس اتنی بڑی بات جس نے ساری زندگی کچھ نہیں مانگا اس نے تجھے مانگا، عباس تجھے مانگا کیسے مانگا گیا، عباس فرماتے ہیں پوچھا ہے تو سن، یہ میری ظاہری دنیا کے آنے سے پہلے کی بات ہے کہ میرے بابا علی شیر خدا گھر میں آئے، گھر کے صحن میں آئے، زیر آسمان کھڑے ہو گئے، الغرض بحر مناجات اٹھے دستے خدا، پھر لفظ ہیں بابا کیسر چاہیے پھر لفظ پیش کر رہا ہوں، بادشاہ فرما رہے ہیں اپنا تعارف کروا رہے ہیں، بادشاہ فرماتے ہیں انہوں نے پوچھا نا کہ تجھے مانگا کیسے گیا، بادشاہ فرماتے ہیں الغرض بحر مناجات اٹھے دستے خدا، سج گئی بولتے قرآن کے ہونٹوں پہ دعا، سج گئی بولتے قرآن کے ہونٹوں پہ دعا، سج گئی بولتے قرآن کے ہونٹوں پہ دعا، رخ تاریخ اخوت پہ چڑھا رنگ وفا، بیت ملود حرم دیکھ کے قدرت نے کہا، بیت ملود حرم دیکھ کے چھٹے مصرے تھے دیکھنا کون میرے ساتھ سفر کر رہے تھے کون جناب چپ کر کے مجلس سن رہے، بیت ملود حرم دیکھ کے قدرت نے کہا میرے علی اب میرا دل بن گیا ہے، اب غرورے شب تاریک ذرا ماند بھی ہو، 12 سورج بھی ہیں اس گھر میں تو ایک چاند بھی ہو، یہ صدقے جاواں جی یہ صدقے جاواں، 12 سورج بھی ہیں 12 سورج بھی ہیں جی مہربانی 12 سورج بھی ہیں اس گھر میں 12 سورج بھی ہیں اس گھر میں تو ایک چاند بھی ہو، 10 لاکھ کے سامنے آئے علی بادشاہ، اذان آ بارہ سورج بھی ہیں تو اس گھر میں ایک چاند بھی ہو، بادشاہ 10 لاکھ کے سامنے آگے اپنا تعارف کروا رہے ہیں، بادشاہ آخری 6 مصرے سے سلام کری زحمدہ تمام کری، 10 لاکھ 9 اور 10 لاکھ کوفی اور شامی کے سامنے آئے،
10 लाख के सामने शिमर की आंखों में आंखें डाल के बादशाह अब्बास फरमाते हैं, शिमर बुज़दिल सिपाही जोर मंगा और मंगा, शिमर बुज़दिल सिपाही जोर मंगा। बाबा जी 6 मिसरे तेते सलाम जहमता तमाम, 10 लाख कूफी और शाम के सामने अब्बास मौला फरमाते हैं, शिमर बुज़दिल सिपाही जोर मंगा और मंगा। ओए अपने अंजाम पे कर गौर मंगा और मंगा, अपने अंजाम पे कर गौर मंगा और मंगा। अरे देर किस बात की फिलफोर मंगा और मंगा। अरे मुझसे लड़ना है तो फौज और मंगा और मंगा। अरे मुझसे लड़ना है तो फौज और मंगा और मंगा। शिमर कहते हैं ये 9-10 लाख का लश्कर क्या कम है? अब्बास कहते हैं मुझे 9-10 लाख ना सोना, अशाले ज़ीर को होशियार कुचल डालेगा। अरे इतने लश्कर तो मेरा रहवार कुचल डालेगा। हाथ है तो करो ऊंचा, मिल के हैदरी। ये थे ज़ाकिर जनाब तसीर बादशाह शमशी साहब आप डराना।